अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हो? उम्मीद है कि सब खैरियत से होंगे। अल्लाह आप लोगों को ऐसे ही खुश रखे। सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पूरी ज़िंदगी पर बनने वाली वीडियो सीरीज़ जिसका नाम मोहम्मद सब के लिए है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये उसका 63वां हिस्सा यानी पार्ट 63 है। थोड़ा हम रिकैप कर लेते हैं कि हमने 62वें हिस्से में क्या सुना। लेकिन उससे पहले मैं आपको बता दूं, जैसा कि हमने पिछली बार ऐलान किया था कि हम इस सीरीज को 63 पार्ट में यानी 63 पार्ट में मुकम्मल कर देंगे। यानी जितनी सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्र मुबारक है, हम उतने ही पार्ट में पूरी सीरत मुकम्मल कर देंगे। लेकिन अब ये मुमकिन नज़र नहीं आ रहा है, क्योंकि अभी हम सुलह हुदैबिया तक पहुँचे हैं और अभी काफ़ी वाक़यात बाकी है और हम शॉर्टकट में और पतली गली से निकलना नहीं चाहते। हम इतनी मेहनत करके यहाँ तक पहुँचे हैं तो हम चाहते हैं कि अब सारी चीज़ें और सारे वाक़यात आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आपके सामने तफसील और डिटेल से आ जाए, ताकि सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पूरी ज़िंदगी तफसील के साथ हर एक बारीक बारीक पहलू आपके सामने आ जाए। हो सकता है कि 5-10 पार्ट और ज्यादा बढ़ जाए। और माशाअल्लाह जिस तरह से आप लोग सुन रहे हैं, अल्लाह ताला आपको जज़ाए खैर अता फरमाए और जो सुना जा रहा है उस पर अमल करने की तौफीक नसीब फरमाए। बहरहाल हम आगे बढ़ते हैं। हमने 62वें हिस्से में सुना कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ख्वाब देखा कि वो सहाबा के साथ मक्का में दाखिल हुए और आपने इत्मीनान से तवाफ़ किया और आपने ये ख्वाब सहाबा को सुनाया तो सहाबा का खुशी का कोई ठिकाना नहीं रहा। आपने सहाबा से मशवरा किया और आप मक्का के लिए रवाना हुए। चलिए आगे बढ़ते हैं। जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 1400 सहाबा को लेकर मक्का की तरफ रवाना हुए तो मक्का में कुरैश को ऐसी इत्तला मिली कि रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक ज़बरदस्त लश्कर के साथ मक्का पर चढ़ाई करने के लिए यानी मक्का पर हमला करने के लिए आ रहे हैं। ये खबर सुनकर कुरैश भौचक्का होकर रह गए, क्योंकि उनके ख्वाबो ख्याल में भी नहीं था कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इतने अचानक एक लश्कर लेकर मदीना मक्का पर चढ़ाई करने के लिए आएंगे। हाँ, उनके दिमाग में कहीं ना कहीं ये बात जरूर थी कि कभी ना कभी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्का की तरफ रुख कर सकते हैं, मगर ये गलत खबर सुनकर ही उनके होश उड़ गए, क्योंकि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस वक्त जंग के लिए नहीं बल्कि बैतुल्लाह की जियारत के लिए आपने मदीना से मक्का की तरफ कूच किया था। लेकिन गलत खबर की वजह से और अफवाह की वजह से सारे मक्का में हलचल मच गई। फौरन कुरैश के सरदारों ने जमा होकर राय मशवरा शुरू किया। उसके बाद उन्होंने मुसलमानों को मक्का में दाखिल होने से रोकने के लिए अपने घोड़सवारों का एक लश्कर रवाना किया और उस लश्कर की कमान हजरत खालिद बिन वलीद, जो कि उस वक्त तक मुसलमान नहीं हुए थे, वो कर रहे थे। हजरत खालिद बिन वलीद अपना लश्कर लेकर ज़ीतुआ के मकाम पर पहुंच गए और वहां अपनी कमीन गाहों में छुपकर मुसलमानों का इंतजार करने लगे। रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और सहाबा इत्मीनान के साथ मक्का की तरफ बढ़ रहे थे, क्योंकि मुसलमानों को कुछ मालूम ही नहीं था कि कुरैश ने और मक्का वालों ने उनके इस्तकबाल के लिए क्या क्या तैयारियां की है। लेकिन अभी मुसलमान अस्फान के मकाम पर ही थे कि वहां कबीले बनु खुजा का एक शख्स बिश्र बिन सुफियान काबी आया। उसको रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कुरैश की तरफ जासूस बनाकर भेजा था कि मक्का वालों का हाल मालूम हो जाए। बिश्र ने काफले में आकर रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इत्तला दी कि या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, कुरैश को आपकी रवानगी का हाल मालूम हो गया है। उन्होंने खुदा से अहद किया है कि वो आपको मक्का में दाखिल नहीं होने देंगे। उन्होंने एक लश्कर खालिद बिन वलीद की कमान में भेजा है जो आपका मुकाबला करेंगे। ये सुनकर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि कुरैश पर अफसोस है, उन्हें जंग ने खा लिया है। उनका क्या नुकसान है कि वो मेरे
اور काबा के दरमियान से हट जाए। उसके बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सहाबा की तरफ मुतवज्जे हुए और फरमाया कि लोगों मुझे मशवरा दो, क्या तुम इस पर तैयार हो कि हम बैतुल्लाह की तरफ बढ़े और जो हमारा रास्ता रोके हम उससे जंग करें। इस पर हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने फरमाया कि या रसूल अल्लाह, आप बैतुल्लाह की जियारत के लिए रवाना हुए हैं, आपका जंग करने का इरादा नहीं है, ना किसी के खून बहाने का इरादा है, इसलिए आगे बढ़िए, इस खैर के काम में जो आड़े आएगा हम उससे जंग करेंगे। अब रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा से फरमाया कि तुम में से ऐसा कौन है जो हमें किसी दूसरे रास्ते से लेकर चले। उस पर कबीले असलम का एक शख्स तैयार हो गया और उसने मुसलमानों को दूसरे रास्ते से लेकर मक्का की तरफ रवाना हुआ। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अस्फान से दाहिनी जानिब के रास्ते से चले और इस तरह आप अचानक पहुंच गए जहां खालिद बिन वलीद का लश्कर छुपा हुआ था। वो मुसलमानों को इस तरह अचानक देखकर घबरा गए और वहां से वापस मक्का की तरफ भाग खड़े हुए और मुसलमानों का काफिला चलते चलते मक्का के करीब पहुंच गया और यहां अचानक रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ऊँटनी बैठ गई। लोगों ने उसको उठाना चाहा लेकिन ऊँटनी अपनी जगह से नहीं उठी। इस बात पर सबको हैरत हो रही थी कि ऊँटनी को जैसे ही मक्का की तरफ मोड़ना चाहते थे तो वो बैठ जाती थी। रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जानते थे कि अल्लाह तबारक व तआला ने इसको बिठाया है। चुनांचे सहाबा एकदम कहने लगे कि ऊँटनी बैठ गई, ऊँटनी बैठ गई। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ऊँटनी बैठी नहीं है और ना इसकी आदत है, बल्कि इसको किसी ने बैठने का हुक्म दिया है जिसने हाथियों को मक्का में दाखिल होने से रोका था, यानी अल्लाह तबारक व तआला। उसके बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि उस जात की कसम जिसके कब्जे में मोहम्मद की जान है, आज कुरैश मुझसे जिस उस चीज के बारे में फरमाइश करेंगे जिसमें खुदा के हुक्मों की ताजीम हो, मैं उसको कबूल कर लूंगा। उसके बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ऊँटनी को इशारा किया, वो फौरन उठकर खड़ी हुई। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वहां से पीछे हटकर हुदैबिया के वादी में आए और लोगों से फरमाया कि यहाँ पड़ाव डाल दो। उस मैदान में यानी हुदैबिया के मैदान में पानी की बहुत दिक्कत थी, इसलिए सहाबा ने रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अर्ज किया कि या रसूल अल्लाह, इस वादी में पानी नहीं है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फौरन अपने तरकश में से एक तीर निकालकर हजरत नाजिया बिन जुंदुब को दिया और फरमाया कि उसको फलानी जगह पर गाड़ दो। वो फौरन तीर लेकर उस जगह पर गए और वहां पर तीर को गाड़ दिया। खुदा के हुक्म से उस गड्ढे से ठंडे पानी का चश्मा निकल गया और सहाबा इकराम का लश्कर वहां पर इत्मीनान से उसने पड़ाव डाल दिया। कुरैश मक्का ने जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आने की खबर सुनी तो वो सख्त परेशान थे। उन्हें भूल कर भी ये ख्याल नहीं आया था कि रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्का में आएंगे, इसलिए वो बदहवास हो गए थे। वो ये समझ रहे थे कि अगर मक्का में मुसलमान दाखिल हो गए तो पूरे अरब में हमारी रुसवाई होगी और हमारी साख खत्म हो जाएगी। इसलिए वो इंतजार कर रहे थे कि खालिद क्या करके आते हैं। और एक दिन खालिद वापस आ गए और उन्होंने आकर बताया कि मोहम्मद एक बड़े लश्कर के साथ मक्का के बिल्कुल करीब आ चुके हैं। ये सुनकर उनके हवास बाख्ता हो गए और सब फौरन मशवरे के लिए जमा हो गए और सोचने लगे कि मुसलमानों को रोकने के लिए क्या तदबीरें की जाए। फिर उन्होंने बुदैल बिन वरका को भेजा। वो हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास गए और आने का मकसद पूछा तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बताया कि हम सिर्फ बैतुल्लाह की जियारत के लिए आए हैं। बुदैल ने कुरैश से आकर कहा कि तुम मोहम्मद के मामले में जल्दबाजी कर रहे हो, वो जंग करने के लिए नहीं बल्कि काबा की जियारत के लिए आए हैं। ये सुनकर कुरैश मक्का बुदैल पर ही बरस पड़े। उन्होंने कहा कि वो भले जंग के लिए ना आए हों लेकिन हम उन्हें मक्का में घुसने नहीं देंगे। फिर एक शख्स उरवा बिन मसूद सकफी को भेजा। उसने आकर रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अर्ज किया कि तुमने कुछ लोगों को इकट्ठा कर लिया है और तुम खुद अपनों पर ही चढ़ाई करने के लिए यानी हमला करने के लिए आए हैं। मगर मैं तुमको बता दूं कि इस बार कुरैश जबरदस्त ताकत के साथ तुम्हारे खिलाफ उठ खड़े हुए हैं और ये जो लोग तुम्हारे साथ हैं ना, ये सब तुम्हारा साथ छोड़कर भाग जाएंगे। इस पर हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह तआला ने उरवा को डांटा
اور کہا کہ تم کیا سمجھتے ہو ہم رسول اللہ کو چھوڑ دیں گے؟ ہم کبھی رسول اللہ کا ساتھ نہیں چھوڑیں گے۔ عروہ جب بات کر رہے تھے تو بات کرتے کرتے وہ رسول اللہ کی داڑھی کو ہاتھ لگاتے تھے۔ اس پر حضرت مغیرہ بازو میں کھڑے تھے۔ انہوں نے عروہ کے ہاتھ پر ہاتھ مارتے ہوئے کہا کہ عروہ، رسول اللہ کے چہرے کو ہاتھ مت لگاؤ۔ بہرحال رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے عروہ کو پھر وہی جواب دیا جو سب کو دیا تھا کہ دیکھو ہم لڑنے کے لیے نہیں آئے ہیں، ہم صرف کعبے کی زیارت کے لیے آئے ہیں۔ بہرحال عروہ مکہ واپس گئے، لیکن انہوں نے مسلمانوں میں رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی جو عزت دیکھی تھی وہ اس پر بہت حیران تھے۔ انہوں نے دیکھا کہ جب رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم وضو کرتے تھے تو مسلمان آپ کے وضو کا پانی زمین پر گرنے نہیں دیتے تھے بلکہ اس کو اٹھا لیتے تھے۔ اسی طرح رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا کوئی بال بھی گرتا تھا تو مسلمان فوراً اس کو اٹھا کر برکت کے طور پر رکھ لیتے تھے۔ ان باتوں کا عروہ پر گہرا اثر تھا کیونکہ انہوں نے اتنی عزت دنیا میں کسی کی نہیں دیکھی تھی۔ اس لیے وہ قریش کے پاس گئے اور انہوں نے کہا کہ اے قریشیو، میں قیصر کے بادشاہوں کے دربار میں جا چکا ہوں، میں کسریٰ کے محل میں اور نجاشی بادشاہوں سے مل کر بھی آیا ہوں، مگر خدا کی قسم کسی قوم میں میں نے ایسا محبوب نہیں دیکھا جیسے محمد کے صحابہ کو دیکھا۔ وہ محمد کو کسی بھی حال میں تمہارے حوالے نہیں کریں گے۔ اب تم سوچ لو تمہیں کیا کرنا ہے۔ اب حالانکہ قریشیوں کو پکا یقین ہو گیا تھا کہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم و صحابہ جنگ کے لیے نہیں آئے ہیں، مگر پھر بھی وہ حضور کو اور صحابہ کو مکہ میں داخل ہونے نہیں دینا چاہتے تھے۔ تو آخر حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے پھر اپنا آدمی، اپنا قاصد قریش کے پاس بھیجنے کا ارادہ کیا، جو جا کر قریشیوں کو سمجھائے کہ وہ ہم کس مقصد کے لیے آئے ہیں۔ بہرحال آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ سے مشورہ کیا۔ حضرت عمر رضی اللہ عنہ کے مشورے پر حضرت عثمان رضی اللہ عنہ کو چنا گیا۔ چنانچہ حضرت عثمان رضی اللہ عنہ روانہ ہو گئے۔ مکہ میں چونکہ ان کے قبیلے کے لوگ تھے اس لیے انہوں نے حضرت عثمان رضی اللہ عنہ کو فوراً پناہ دی۔ اس طرح حضرت عثمان رضی اللہ عنہ اطمینان سے مکہ میں داخل ہو گئے، مگر جب انہوں نے قریش سے بات کی تو سب اڑ گئے۔ کہا کہ ہم مکہ میں محمد کو اور ان کے ساتھیوں کو داخل نہیں ہونے دیں گے، اور یہ بھی کہا کہ عثمان اگر تم چاہتے ہو تو تم کعبے کا طواف کر سکتے ہو، مگر حضرت عثمان نے کہا کہ میں اس وقت تک طواف نہیں کروں گا جب تک رسول اللہ اور میرے ساتھی طواف نہ کر لے۔ اس طرح قریشی اپنے ضد پر جمے رہے اور حضرت عثمان رضی اللہ عنہ کو سمجھاتے رہے۔ مسلمان حضرت عثمان رضی اللہ عنہ کا انتظار کر رہے تھے۔ جب ان کے آنے میں کچھ دن گزر گئے، یعنی کچھ دن ہو گئے، تو مسلمانوں میں یہ افواہ چل گئی، یہ خبر مشہور ہو گئی کہ قریشیوں نے حضرت عثمان کو قتل کر دیا ہے۔ یہ بات جب رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو معلوم ہوئی تو آپ کو سخت صدمہ ہوا اور آپ بہت غضبناک بھی اور غصہ بھی ہوئے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فوراً قریش سے جنگ کرنے کا فیصلہ کر لیا تاکہ حضرت عثمان رضی اللہ عنہ کا بدلہ لیا جا سکے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اسی وقت صحابہ سے فرمایا کہ جب تک ہم ان لوگوں سے جنگ نہیں کر لیں گے اب ہم واپس نہیں جائیں گے۔ اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مسلمانوں سے فرمایا کہ وہ سب آپ کے ہاتھ پر بیعت کریں اور یہ وعدہ کرے کہ آخری دم تک ساتھ دیں گے۔ اس وقت آپ صلی اللہ علیہ وسلم ایک درخت کے نیچے بیٹھے ہوئے تھے۔ صحابہ نے فوراً آ کر آپ کے ہاتھ پر بیعت کرنا شروع کی، یہاں تک کہ کوئی بھی مسلمان باقی نہیں رہا۔ اس بیعت کا نام بیعت رضوان ہے۔ تیسرے دن حضرت عثمان رضی اللہ عنہ واپس آئے۔ ادھر قریش کو جب معلوم ہوا کہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے صحابہ سے جنگ پر بیعت کی ہے تو وہ سب بہت گھبرا گئے۔ اب انہوں نے طے کیا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے اور ان کے ساتھیوں سے صلح کر لینا چاہیے۔ اس فیصلے کے بعد مکہ والوں نے سہیل بن عمرو کو حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں بھیجا تاکہ وہ آپ سے سمجھوتا کرے، صلح کرے۔ اب قریش اس بات کے لیے تیار ہو گئے تھے کہ مسلمان اس سال تو واپس چلے جائے اور اگلے سال حج کرنے کے لیے آئے، اس وقت ہم انہیں مکہ میں داخل ہونے کی اجازت دے دیں گے، ہم انہیں نہیں روکیں گے۔ ان کا یہ خیال تھا کہ اس طرح عربوں میں ان کا سر اونچا ہو جائے گا، نیچا نہیں ہوگا،
یہی بات کرنے کے لیے انہوں نے سہیل کو حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس بھیجا تھا۔ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے سہیل کو دیکھا تو فرمایا کہ قریش نے اب صلح کا ارادہ کر لیا ہے، اس لیے انہوں نے سہیل کو ہمارے پاس بھیجا ہے۔ سہیل بن عمرو نے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے بہت ساری گفتگو کی اور بہت دیر تک گفتگو ہوتی رہی۔ پھر ان شرطوں پر معاہدہ اور ایگریمنٹ اور صلح نامہ تیار کیا گیا کہ اس سال رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ مدینہ واپس چلے جائیں گے اور اگلے سال حج کے لیے وہ واپس آئیں گے، اور یہ سال مسلمان اور قریش یعنی مکہ اور مدینہ والوں کے درمیان کسی بھی قسم کا کوئی جھگڑا، کوئی لڑائی اور کوئی جنگ نہیں ہوگی۔ اور جب مسلمان طواف کے لیے آئیں گے اگلے سال تو ان کے پاس تلواروں کے سوا کوئی ہتھیار نہیں ہوگا، اور قریش کا جو بھی آدمی اپنے مالک کی اجازت کے بغیر مدینہ آ جائے گا تو اسے مکہ واپس کر دیا جائے گا، پھر چاہے وہ مسلمان ہی کیوں نہ ہو۔ اور اگر مسلمانوں میں سے کوئی آدمی مدینہ سے مکہ آ جائے گا تو قریش اس کو واپس نہیں کریں گے۔ اور رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ آخری شرط بھی مان لی تھی، صرف معاہدہ لکھنا باقی تھا۔ مسلمانوں کو یہ معاہدے کی اور اگریمنٹ کی جو آخری شرط تھی کہ اگر کوئی آدمی مکہ سے مدینہ آ جائے چاہے وہ مسلمان کیوں نہ ہو، ہم کو واپس کرنا پڑے گا، اور ہمارا کوئی آدمی مکہ آ جائے تو یہ لوگ واپس نہیں کریں گے۔ اس پر مسلمانوں کو سخت اعتراض ہوا۔ آخرکار حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو برداشت نہیں ہوا، انہیں کافی رنج ہوا۔ وہ آ کر حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے آ کر ملے اور ان سے کہا کہ کیا محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول نہیں ہے؟ حضرت ابوبکر نے فرمایا کہ بے شک حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول ہے۔ حضرت عمر نے فرمایا کیا ہم مسلمان نہیں ہیں؟ کیا ہم اللہ پر ایمان نہیں رکھتے؟ حضرت ابوبکر نے فرمایا کہ بے شک رکھتے ہیں عمر۔ حضرت عمر نے فرمایا کہ پھر ہم اپنے دین کے معاملے میں ایسی ذلیل شرطیں کیوں مان رہے ہیں؟ حضرت ابوبکر صدیق نے حضرت عمر سے کہا کہ عمر اپنی جگہ رہو، اس لیے کہ میں گواہی دیتا ہوں کہ محمد خدا کے رسول ہے۔ حضرت عمر نے فرمایا کہ میں بھی گواہی دیتا ہوں کہ وہ خدا کے سچے رسول ہیں۔ اس کے بعد حضرت عمر رضی اللہ عنہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئے۔ آپ نے یعنی حضرت عمر نے وہی گفتگو کی جو حضرت ابوبکر صدیق سے وہ کر چکے تھے۔ اس پر رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میں خدا کا بندہ اور اس کا رسول ہوں، اور میں اللہ کے حکم کے خلاف کچھ نہیں کر سکتا۔ اس کے بعد رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے وہ معاہدہ اور ایگریمنٹ لکھنے کے لیے حضرت علی رضی اللہ عنہ کو بلایا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت علی سے فرمایا کہ لکھو، اس معاہدے کو لکھنا شروع کرو، اور سب سے پہلے لکھو بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ یہ سن کر سہیل بن عمرو جلدی سے بولا کہ یہ سب باتیں میں نہیں جانتا، صرف بسمک اللہم لکھو۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ لکھو، ٹھیک ہے بسمک اللہم لکھو۔ جب حضرت علی وہ لکھ چکے تو آپ نے فرمایا کہ آگے کی لائن لکھو کہ محمد رسول اللہ نے سہیل بن عمرو سے معاہدہ کیا۔ اس پر بھی سہیل بن عمرو یہ بول اٹھا کہ اگر تمہیں ہم نبی مان لیتے اور تمہاری پیغمبری مان لیتے تو تم سے جنگ ہی کیوں کرتے، اور یہ سب صلح اور معاہدہ اور ایگریمنٹ لکھنے کی ضرورت ہی کیوں پڑتی؟ یہاں پر صرف تمہارے والد کا نام لکھا جائے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے وہ شرط بھی مان لی اور حضرت علی سے فرمایا کہ لکھو کہ محمد بن عبداللہ نے سہیل بن عمرو سے معاہدہ کیا ہے۔ اور اس طرح آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے قریش مکہ کی ہر شرط مان لی، ہر کنڈیشن کو قبول کر لیا، اور یہ صلح نامہ اور یہ معاہدے پر دستخط اور گواہیاں لکھ دی گئی۔ حالانکہ صحابہ میں کافی بے چینی تھی، یہ کیسا معاہدہ ہے اور یہ کیسا صلح نامہ ہے، لیکن پھر بھی وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اس معاہدے پر ان کو ایک طرح سے اطمینان بھی تھا کہ یہ سب اللہ کے حکم سے ہو رہا ہے اور کوئی بہت بڑی حکمت اس میں پوشیدہ اور چھپی ہوئی ہوگی۔ آج کے لیے اتنا کافی ہے، اس لیے اب ہم یہیں پر رکتے ہیں کیونکہ ویڈیو اب زیادہ لمبا ہو رہا ہے۔ آنے والے 64ویں حصے میں یعنی پارٹ 64 میں ہم آپ کو بتائیں گے کہ اس طرح کی شرطیں کیوں مان لی گئی، اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے اتنا یعنی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اتنا دب کر کیوں معاہدہ کیا، کیوں ایگریمنٹ کیا اور ایسی صلح کیوں کی، اور اس کے پیچھے اللہ اور اس کے رسول کی کیا حکمت پوشیدہ تھی، اور اس کے نتیجے کیا ہوئے، اور اس معاہدے کو لے کر
कुरान पाक की कौन सी आयतें नाजिल हुई और इसमें पूरी उम्मत को और क़यामत तक आने वाले इंसानों को क्या सबक दिया गया, इस सुलह हुदैबिया के जरिए वो इंशाअल्लाह कल हम 64वें हिस्से में तफसील से सुनेंगे। तब तक आप इस सीरीज की वीडियोस को ज्यादा से ज्यादा लाइक करें, शेयर करें और अच्छे अच्छे कमेंट करें। और तब तक मेरे लिए, पूरी उम्मत के लिए और पूरी इंसानियत के लिए खैर और भलाई की दुआ करते रहे। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।